प्रीपोजिशन का इस्तेमाल हमने पढ़ा था, ठीक है, कि प्रीपोजिशन का जब हम यूज़ करते हैं तो फिर क्या होता है, यानी हर्फ जर के बाद जो भी नॉन आएगा वो मजरूर कहलाएगा, ठीक है, मजरूर कहलाएगा। और इंग्लिश में जेनेटिव केस, ठीक है, जेनेटिव केस में वो नाउन होगा जो हर्फ जर के बाद होगा, ठीक है। और एक बात बताई थी कि जो नॉन मुनसरिफ होंगे उस पे तनवीन आ सकता है, मगर जो गैर मुनसरिफ होंगे उस पे तनवीन नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे 2 कॉलम दिख रहा है, ठीक है, एक मुहम्मदुन, खालिदुन, हामिदुन, यासिरुन, अम्मारुन, सईदुन, अलीयुन, अब्बासुन, ठीक है। इस कॉलम के सभी नाउन्स के आखिर में तनवीन लगा हुआ है, यानी 2 पेश, ठीक है। लेकिन लेफ्ट साइड में जो नाउन है, आमीनतु, ज़ैनबु, फातिमतु, मरियमु, आयशतु, खदीजतु, सफियतु, रुक़ैयतु, ये औरतों के नाम हैं। ये ऐसे अस्मा हैं, ऐसे नाउन्स हैं जिन पर सिर्फ सिंगल पेश है, एक पेश है, तनवीन नहीं है, तनवीन को एक्सेप्ट नहीं करता ये नाउन। ये नाउन इंग्लिश में कहलाते हैं डिप्टोट, ठीक है, और क्या कहते हैं अरबी में कहलाते हैं गैर मुनसरिफ। तो गैर मुनसरिफ पे तनवीन नहीं आता। नंबर 5 आज का सबक है अद-दर्सुल खामिस, द 5th लेसन। एक मिनट, देखिए ये कन्वर्सेशन है, इसमें कन्वर्सेशनल है। जस्ट एक मिनट। सईद और यासिर के दरमियान बातचीत हो रही है, और अली भी है। सईद कहता है अकिताबु मुहम्मदिन हादा या यासिरु, ठीक है। यहाँ देखिए आ हमजा इस्तिफाम लगा हुआ है जिससे हम सवाल करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से किताबु मुहम्मदिन, ये जो पार्ट है, असल इस लेसन का जो मेन थीम है, मेन फोकस है, वो इसी पार्ट पे है, ये जो किताबु मुहम्मदिन है, ठीक है। दूसरे लाइन में है किताबु हामिदिन, तीसरे में है किताबु मुहम्मदिन, ठीक है। फिर आगे चल करके मकतबिल मदारिस, ठीक है। ये टर्म में कहलाते हैं मुजाफ और मुजाफ इलैह, यानी इस तरह के जो स्ट्रक्चर होते हैं, जो तरकीब होती है, उसे कहते हैं मुरक्कब इजाफी, ठीक है। इसमें होता क्या है, एक नॉन की इजाफत दूसरे नॉन की तरफ होती है, या फिर दूसरे अल्फाज में इस तरह से कहें कि किसी चीज की इजाफत किसी दूसरे चीज की तरफ होती है, ठीक है। जिसकी तरफ इजाफत करते हैं उसको मुजाफ इलैह कहते हैं, और जिसकी इजाफत करते हैं उसको मुजाफ कहते हैं, ठीक है। अब देखिए तर्जमा। सईदुन, सईद कहता है, सईद के बाद कोलोन का सिंबल बना हुआ है, ठीक है। सईद सेड, सईद कहता है, क्या कहता है, अकिताबु मुहम्मदिन हादा या यासिर, ए यासिर। यहाँ पे देखिए या यासिर, इसको भी पहले क्लियर कर देते हैं, उसके बाद आगे चलेंगे। या यासिरु, देखिए या पहले है, उसके बाद यासिरु है। एक यासिर के अंदर की या है, और एक या जिसके जरिए से हम पुकार रहे हैं, ठीक है। तो जो पहली या है वो हरफे निदा कहलाता है। हरफे निदा, हरफे निदा के माने क्या होंगे, हर्फ के माने हर्फ, निदा के माने आवाज लगाना, यानी जिस हर्फ के जरिए से हम किसी को आवाज लगाते हैं, किसी को पुकारते हैं, उस लफ्ज को हरफ निदा कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात, या हरफ निदा जो है उसके बाद जो नॉन है उस पे सिंगल पेश है, डबल पेश नहीं, ठीक है, डबल पेश। तो यासिर जो है ये मुनादा है, यानी जिसको पुकारा जा रहा है या के जरिए से, वो मुनादा कहलाएगा टर्म में, ठीक है। मुनादा यानी जिसको आवाज लगाई गई हो। अब देखें, सईद कहता है किताब मुहम्मदिन हाजा या यासिर, ए यासिर, क्या यह, देखें हाजा भी है
کیا یہ محمد کی کتاب ہے؟ سب سے پہلے آ کا ترجمہ، پھر حاضہ کا ترجمہ، اس کے بعد مضاف اور مضاف الیہ کا ترجمہ، اس کے بعد یا یاسر کا ترجمہ کریں گے، یا پھر یا یاسر کو پہلے کر سکتے ہیں۔ کتاب محمد ھذا یا یاسر، اے یاسر کیا یہ محمد کی کتاب ہے؟ اے یاسر کیا یہ محمد کی کتاب ہے؟ یاسر جواب دیتا ہے لا، نہیں۔ میں نے بتایا کہ حمزہ استفہام کے ذریعے سے جو سوال کرتے ہیں اس کے جواب دینے کا طریقہ یہ ہے کہ یس اور نو میں جواب دیتے ہیں، اور یس اور نو کے لیے عربی میں کیا آتا ہے؟ نعم اور لا، ٹھیک ہے۔ یاسر کہتا ہے لا، نہیں۔ ھذا کتاب محمد، ھذا کتاب حامد، نہیں یہ حامد کی کتاب ہے۔ کس کی کتاب ہے؟ حامد کی کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یاد رکھیں گے کہ مضاف اور مضاف الیہ میں پہلے مضاف ہوتا ہے، اس کے بعد مضاف الیہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور مضاف پر الف لام اور تنوین نہیں ہوتا، یعنی جو فرسٹ پارٹ ہے مضاف اور مضاف الیہ میں سے، دیکھیں یہ ہے فرسٹ پارٹ، یہ ہے سیکنڈ پارٹ، ٹھیک ہے۔ تو جو فرسٹ پارٹ ہے جو مضاف کہلاتا ہے اس پہ الف لام بھی نہیں آئے گا اور تنوین بھی نہیں آ سکتا۔ دیکھیں الف لام اگر نہیں ہوتا ہے تو کسی نون پہ تنوین آ سکتا ہے نا، مگر مضاف ہونے کی حالت میں نہ تو الف آ سکتا ہے مضاف پہ، نہ تو تنوین آ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور مضاف الیہ جو سیکنڈ حصہ جو ہے، دوسرا حصہ جو ہے حامدین، اس پہ ہمیشہ زیر ہوگا۔ یاد رکھیں گے مضاف الیہ کا جو اسٹیٹس ہے، گرامیٹیکل اسٹیٹس ہے، وہ ہے کیا کہتے ہیں، مجرور ہونا، یعنی جینیٹو کیس میں ہونا، یعنی اس پر زیر ہونا، ٹھیک ہے۔ کبھی ایک زیر ہوگا، کبھی دو زیر ہوگا، وہ الگ ٹاپک ہے، ٹھیک ہے۔ لا، نہیں۔ ھذا کتاب حامد، نہیں یہ حامد کی کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یاسر کہتا ہے ہوا علی المکتب ہناک، یاسر پھر کیا کہتا ہے؟ ہوا علی المکتب ہناک۔ دیکھیں ہناکا کے معنی ہوں گے وہاں، وہاں کے لیے انگلش آتی ہے دیر، ٹھیک ہے۔ ہناکا یعنی دیر۔ ہوا علی المکتب ہناکا، دیٹ از آن دی ٹیبل دیر، ٹھیک ہے، وہ وہاں میز پر ہے، وہ وہاں میز کے اوپر ہے۔ پھر سعید کہتا ہے این دفتر عمار، سعید کیا کہتا ہے؟ این دفتر عمار، اینا سے سوال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دفتر عمارین یہ مضاف اور مضاف الیہ ہے۔ این دفتر عمارین، عمار کی نوٹ بک کہاں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یاسر جواب دیتا ہے ہوا علی مکتب المدرسی، وہ مدرس کے میز پر ہے، مکتب کے معنی میز، ہوا علی مکتب المدرسی۔ پھر سعید کہتا ہے قلم من ھذا یا علی، پوچھتا ہے سعید قلم من ھذا یا علی۔ یہاں پہ دیکھیں من کو سمجھ لیں، میں نے بتایا من کے معنی ہوتے کون، ٹھیک ہے۔ اور من جو ہے گرامر کے حساب سے مبنی ہے، ٹھیک ہے۔ مبنی کیا ہوتا ہے؟ میں نے اس کو آسان کر کے بتایا تھا کہ جو انچینجیبل ناؤن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، انچینجیبل ناؤن جو ہوتا ہے اسے مبنی کہتے ہیں۔ عربی میں بہت سارے ناؤن، زیادہ تر جو الفاظ ہوتے ہیں وہ مورب ہوتے ہیں، یعنی جو چینجیبل ہوتے ہیں، جو بدل جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کچھ ایسے ناؤنس ہوتے ہیں جو مبنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مبنی جو ایک حالت پر برقرار رہے، عامل کے بدلنے کے باوجود بھی تبدیلی نہ ہو تو اسے مبنی کہتے ہیں۔ تو یہ جو من ہے ہر حالت میں من ہی ہوگا، کسی بھی حالت میں من ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دیکھیں قلم مضاف ہے اور من جو ہے مضاف الیہ ہے، اور آلریڈی ہم جانتے ہیں کہ مضاف الیہ پہ زیر آنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو قلم منن نہیں کہیں گے، کیونکہ آلریڈی ہم جان چکے کہ من کس کیٹیگری میں سے آتا ہے، من انچینجیبل ناؤن میں سے آتا ہے، یعنی مبنیات میں سے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی عربی میں زیادہ تر جو اسما ہیں یعنی ناؤنس ہیں
وہ چینجیبل ہے یعنی مورب ہے، ٹھیک ہے، لیکن کچھ ایسے ناؤنس ہیں، کچھ ایسے اسما ہیں جو مبنی ہیں یعنی انچینجیبل ہے، ٹھیک ہے، تو من جو ہے اسی میں سے ہے۔ قلم من، اب بتائیں من کیا ہے، مضاف الیہ ہے کہ نہیں ہے؟ مضاف الیہ ہوگا نا، آواز آ رہی ہے نا؟ ٹھیک ہے، مضاف الیہ ہے مگر اس پہ زیر نہیں لگا سکتے، کیوں؟ کیونکہ یہ مبنی ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیں گے۔ قلم من ہاذا، یہ کس کی قلم ہے؟ یا علی، اے علی، اے علی، یہ کس کی قلم ہے؟ ٹھیک ہے، علی جواب دیتا ہے ہاذا قلم المدرسی، دیکھیں یہ ہاذا ہو گیا اس میں اشارہ، یہ مبتدا ہو گیا، اور یہ مضاف الیہ مل کر کے سبجیکٹ ہاذا سبجیکٹ کا پریڈیکیٹ ہے۔ ہاذا کیا تھا؟ اس میں اشارہ سبجیکٹ تھا، ایز اے سبجیکٹ تھا، اور قلم المدرسی یہ مرکب اضافی ہو کر، ٹھیک ہے، یہ کیا ہو جائے گا؟ پریڈیکیٹ ہو جائے گا۔ ہاذا قلم المدرسی، یہ مدرس کا قلم ہے، دس از دی پین آف دی ٹیچر۔ پھر سعید کہتا ہے این حقیبت المدرسی، اینا کے معنی ہوتے کہاں، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ اینا جو ہے سبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، حقیبت المدرسی یہ کیا ہے؟ مضاف اور مضاف الیہ ہے، مضاف اور مضاف الیہ ہے۔ مضاف اور مضاف الیہ میں ہوتا کیا ہے ایک بار پھر بتا دیتے ہیں، دیکھیں ایک المدرس ہے، ایک حقیبہ ہے، تو جو پہلے ہے وہ مضاف الیہ ہوگا، یاد رکھیں گے، عربی میں مضاف الیہ پہلے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، عربی میں مضاف الیہ پہلے ہوتا ہے، اور اردو میں اسی کا الٹا مضاف الیہ بعد میں ہوتا ہے، یاد رکھیں گے۔ تو حقیبت مضاف ہے اور المدرس مضاف نہیں، سوری، حقیبت مضاف الیہ ہے، پہلے الیہ ہوگا مضاف الیہ، اور المدرس مضاف ہے، ٹھیک ہے، اس میں ہوتا کیا ہے؟ ایک نون کی، ایک اسم کی، ٹھیک ہے، اضافت ہوتی ہے، ایک نون کی اضافت ہوتی ہے دوسرے نون کی طرف، یعنی یہ مدرس کی اضافت کدھر کر دیا؟ حقیبتن کی طرف، یعنی کیا کہتے ہیں، ہاں ایٹریبیوٹ کر دیا، ٹھیک ہے، مدرس کو ہم کیا کر دیا؟ حقیبتن سے جوڑ دیا، ٹھیک ہے، پوسیسیولی، ٹھیک ہے، حقیبت المدرس، اب اس کا ترجمہ کیا ہو گیا؟ مدرس کا بیگ، پہلے کسی اور کا ہو سکتا تھا، لیکن جب مضاف الیہ کے اسٹرکچر میں ہم نے اسے ترتیب دے دیا تو اب یہ خاص ہو گیا، آنرشپ کو بتلاتا ہے یہ مضاف الیہ کی ترکیب، ٹھیک ہے، ملکیت کو بتلاتا ہے۔ پھر علی کہتا ہے، کیا کہتا ہے وہ دیکھیں، ہی تحت المکتبی، دیکھیں ہیا جو ہے یہ ایز اے سبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، مبتدا، اور تحتا کو سمجھ لے، تحتا کے معنی ہوں گے انڈر، نیچے، بلو، ٹھیک ہے، اور تحتا کا استعمال ایز اے مضاف ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ تحتا کا استعمال ایز اے مضاف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تحت المکتبی، تو کیا ہو جائے گا؟ تحت المکتبی، میز کے نیچے، ہی تحت المکتبی، دیٹ از انڈر یا پھر بلو دی ٹیبل۔ دیکھیے اس سے اوپر میں نے الٹا بتا دیا، شاید پہلے مضاف ہوتا ہے پھر مضاف الیہ ہوتا ہے، حقیبت المدرس، ہاں ٹھیک ہے، حقیبت المدرس پہلے مضاف ہے پھر مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے، مدرس جو ہے مضاف الیہ ہے، کنفیوز ہوا تھا تھوڑا، خیر کلیئر ہو گیا یہاں تک؟ آگے دیکھیے تمارین، تمرین کی جمع، تمرین کے معنی ایکسرسائز، پریکٹس۔ عجب عن الاسئلۃ الآتیہ، عجب آنسر، عن الاسئلہ دی کوسچن، الآتیہ فالوئنگ، آنسر دی فالوئنگ کوسچنز۔ نمبر 1، این کتاب محمد، سوال ہے این کتاب محمد، اب اوپر دیکھ کر کے بتا سکتے ہیں آپ کیا لکھا ہوا ہے، دیکھیے دکھاتے ہیں، یہاں دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ضمیر کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، تو خود سے بنائیں گے تو جہاں پہ نام کی ضرورت ہوگی نام لگائیں گے، جہاں پہ ضمیر کی ضرورت ہوگی ضمیر لگائیں گے۔
ऐन किताब मुहम्मदिन सवाल है, तो सवाल के अकॉर्डिंग जवाब देंगे किताब मुहम्मदिन अलल मक्तबी हुनाका। हो गया ना, हुआ को मैंने हटा दिया, ठीक है, एकदम क्लियर करने के लिए। किताब मुहम्मदिन अलल मक्तबी हुनाका, मोहम्मद की किताब वहाँ मेज पर है। अलल मक्तबी मेज पर, हुनाका के माने वहाँ, यानी हेयर का अपोजिट देयर, ठीक है। नंबर 2, ऐन किताबु अम्मारिन, अम्मार की किताब कहाँ है, ठीक है, अम्मार की किताब कहाँ है। तो ऊपर देखिए, ऐन दफ्तरु अम्मारिन हुआ अलल मक्तबी, हुआ अला मक्तबिल मुदर्रिस, तो इसको कहेंगे किताबु अम्मारिन अला मक्तबिल मुदर्रिसी, किताबु अम्मारिन अला मक्तबिल मुदर्रिसी, अम्मार की जो किताब है वो मुदर्रिस के मेज पर है, ठीक है। नंबर 3 में है ऐन हकीबतुल मुदर्रिसी, ऐन हकीबतुल मुदर्रिसी, मुदर्रिस का बैग कहाँ है। हकीबतुन के माना बैग होते हैं, ऐन हकीबतुल मुदर्रिसी, ठीक है। तो नीचे सबसे नीचे देखें, नाउन को प्रोनाउन को हटाकर नॉन पुट करें, हकीबतुल मुदर्रिसी तहतल मक्तबी, हकीबतुल मुदर्रिसी तहतल मक्तबी, प्रोनाउन को मैंने रिमूव कर दिया यहाँ से, ठीक है। मुदर्रिस, मुदर्रिस की बैग, मुदर्रिस का बैग मेज के नीचे है, मुदर्रिस का बैग मेज के नीचे है, ठीक है। हाँ सर, मैं थोड़ा सा पूछना चाह रहा हूँ। हाँ बोलिए। ये जैसे हुआ आला मक्तबी मुदर्रिस है ना, हाँ तो इसमें यासिर बोल रहा है कि हुआ आला मक्तबी अल हम्म मुदर्रिस, हम्म है ना। ये मुदर्रिस की मैच मुदर्रिस जो है, ये इसमें हु की जगह जो हु लिखा है शुरू में, उसकी जगह पर आपने किताब का नाम दिया, तो किताब रखेंगे किताबुन रखेंगे, मतलब ये क्लियर नहीं हो गया है। किताब ये जैसे को, किताब, हाँ बोले। ये मैं पूछ रहा हूँ कि हुआ आला मक्तबी अल मुदरिस है ना, हाँ ठीक तो जी। वो मुदरिस की मेज पर है, वो तो ठीक समझ में आ गया। लेकिन हम्म ये जब आपने जब इस प्रश्न का उत्तर दिया है, हम्म, कौन सा, ये मुदरिस की किताब कहाँ है, हाँ ठीक मुदर्रिस है, की मुदर्रिस, नहीं, मुदर्रिस की किताब, ये कहाँ नहीं, सवाल है, सवाल। मोहम्मद की किताब, मोहम्मद की हाँ किताब, हाँ हाँ मोहम्मद की किताब कहाँ है। हाँ। तो इसका ये जो किताब मोहम्मद, तो किताबु ये किताबु मुहम्मदिन, मुजाफ मुजाफ किताबो इलैह। है ना, हाँ किताबो बोलेंगे, हाँ हाँ। तो मैंने, किताबो हाँ, मत, सुनिए सुनिए सुनिए, बता रहे हैं, समझ गए। हाँ हाँ किताबु मुहम्मदिन, देखें यहाँ पे जो जवाब था मैं दिखाता हूँ, एक मिनट, समझ गए। अईन किताबु मुहम्मदिन, ठीक है। हाँ तो ये देखिए, ये हुआ क्या है, ये सब्जेक्ट है ना, हाँ हाँ, ठीक है। इसकी जगह पे रखा हाँ है, हाँ, इसकी जगह पे क्या इसको रखा हटा, जाएगा, ये इसकी जगह पे किताबु मुहम्मदिन मुजाफ मुजाफ इलैह वाला स्ट्रक्चर रखा हाँ जाएगा। हाँ हाँ, ठीक है, ये तो सही है, ये तो समझ में आ गया। लेकिन ये किताबू की किताबुन, मतलब इसमें क्लियर नहीं हो रहा कि जैसे आपने मेरे को ये हाँ इसमें कंफ्यूजन हुआ था हाँ, कि बता रहा हूँ, किताबू मोहम्मदिन। बता रहा हूँ। देखिए, मैंने अभी बताया ना कि हाँ, मुजाफ जो होता है, मुजाफ पहले होता है, ठीक है। हम्म मुजाफ हम्म पर याद रखेंगे हम्म, कि ना तो अलिफ लाम आएगा ना तो तनवीन आएगा, अच्छा अच्छा, हाँ ठीक है। ठीक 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 है, ठीक है, तो सिंगल ठीक है, पेश आएगा, ठीक है, ठीक है, सिंगल पेश आएगा, ठीक है, किताबु किताबू, मुहम्मदिन। हाँ ठीक है, ठीक आ गया, क्लियर हो गया। चलिए बहुत। यही मैं पूछ रहा था, क्योंकि यहाँ पे नहीं, इस पे लगा हुआ नहीं, इसलिए कंफ्यूजन हो रहा हम्म, था। देखिए अगला है नंबर 2, हाँ, अजीफिल कलीमतिल कलीमतल ऊला इला सानिया, ठीक है। अजीफ के माना होते हैं निस्बत करना, देखिए इजाफत और मुजाफ इलैह इसी लफ्ज से बना है, अजीफ से बना है, ठीक है। तो अजीफ के माना होंगे एट्रीब्यूट, ठीक है, एट्रीब्यूट द फर्स्ट वर्ड टू द सेकंड, मतलब क्या हुआ, दो दो अलग अलग नॉन, इंडिपेंडेंट नॉन आपको दिए हुए हैं, ठीक है। उसको क्या करना है, पहले को दूसरे की तरफ एट्रीब्यूट कर देना, ठीक है, पसेज कर देना है,
اضافت کر دینا ہے، ٹھیک ہے، پہلے کا دوسرے کی طرف نسبت بتلا دینا ہے، ٹھیک ہے، آنرشپ بتلا دینا ہے، ٹھیک ہے. تو دیکھیں کتابن یہ ایک ناؤن تھا اور محمد یہ بھی ایک ناؤن ہے، ٹھیک ہے. ان دونوں کو کنیکٹ کر دینا ہے پسیسیولی، یعنی اضافت کے طور پہ مضاف مضاف الیہ والے اسٹرکچر میں چینج کر دینا ہے. ان دونوں کو کتابن اور محمدن کو سیٹ کر دینا ہے ایز اے مضاف اور مضاف الیہ. تو کیا ہوگا، پہلے کیا تھا، کتابن پہ بھی تنوین تھی اور محمدن پہ بھی تنوین تھا، ٹھیک ہے. لیکن جب مضاف بنا دیا کتاب پارٹ کو تو سنگل پیش ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور محمدن پہ زیر آئے گا، یہ کنفرم ہے، ٹھیک ہے، اور زیر آئے گا یہاں پہ تنوین آئے گا، ٹھیک ہے. کتاب محمدن ترجمہ کیا ہوگا، محمد کی کتاب، ٹھیک ہے. ایسے ہی ہے، ہاں ایسے ہی ہے مکتبن، اس پہ تنوین ہے، اور المدرسو، ٹھیک ہے. مکتبن کے معنی ایک مکتب، ایک میز یا کوئی میز، ٹھیک ہے، وداؤٹ الف لام کے ہے، دھیان دیں گے. اور المدرسو جو ہے الف لام کے ساتھ ہے، مدرس کے معنی ہوتے ہیں دا ٹیچر، ٹھیک ہے. ان دونوں کو کنیکٹ کرنا ہے پسیسیولی، ٹھیک ہے، یعنی اضافت کے طور پر مضاف مضاف الیہ والے اسٹرکچر میں سیٹ کرنا ان دونوں کو. تو کیا ہوگا، مکتب المدرسی، دا ٹیبل آف دا ٹیچر، ٹھیک ہے، استاذ کا میز، استاذ کی کرسی، ٹھیک ہے. مکتب کے معنی کرسی اور میز وغیرہ ہوتا ہے. اس کے بعد ایسے ہی جوڑنا ہے، جوڑتے جائیں. ہاں منشد بھائی آپ بھی پڑھیں. قلم اور حمیدن کو جوڑوں گا تو کون ہے منشد ہاشمی؟ جی پڑھیں آپ بھی. ہاں حامدین، ہاں دونوں پڑھیں، ایک کالم آپ پڑھیں ایک کالم آپ پڑھ لیں گے. قلم و حامدین، چلے ترجمہ بھی کرتے چلے. حامد کی قلم، ہاں ٹھیک ہے، آگے بولیے. نہیں ایک کالم میں آپ چلے نا، دوسرے کالم میں مت جائیے. آپ کی آواز کم آتی ہے، کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اچھا میری آواز، ہاں آپ کی آواز کم آتی ہے، آپ مائک سے دور ہو کر بولتے ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے، چلیے بولیے. میں بولیے بولوں؟ بھائی، ہاں ہاں بولیے. ہاں مفتاح اس کالم میں مت جائیے، اس کالم میں مت جائیے، اسی کالم میں پہلے اچھا پڑھیے نا. یہ ایک ہی، اچھا بیتن ہوں عباسن. ہاں اب دونوں کو جوڑیے مضاف مضاف لے کے طور پہ. تو یہ آئے گا بیتو عباسن. ہاں بالکل صحیح ہے، ٹھیک کنفیوز ہے، مت ہوئیے. جی ہاں ترجمہ اور بھی یہ دیکھو، کیجیے، ترجمہ بھی کیجیے. عباس کا گھر. بہت صحیح ہے، آگے بولیے. غرفتن، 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 غرفتن کے معنی کمرہ، علیون کے معنی علی. علیون، ہاں علیون. تو غرفتو علیین، علیین، ٹھیک ہے، ہاں علی کا کمرہ. ٹھیک ہے چلیے آگے بولیں. ٹھیک ہے، دفترن ہاں کے معنی کاپی اور سعیدن نام ہے. تو یہ آئے گا دفترو سعیدن، ہاں بالکل صحیح ہے. سعید کی دفتر. ہاں ٹھیک ہے، نوٹ بک. نوٹ بک، مندیلن کے معنی رومال، یاسر نام ہے، جوڑ ٹھیک دیجئے. ہے. اندلو ہاں یاسرین. ہاں مندیل یاسرین، مندیل یاسرین. مندیلو یاسرین، ہاں یاسر کا رومال. ٹھیک ہے. قمیصن کے معنی شرٹ، عمار نام ہاں ہے. ٹھیک ہے، کمیسن لکھا ہے، اور ہاں ادھر عمارن، امارون، امارون. تو یہ قمیص آئے گا عمارن. کمیسو امارن. ہاں ٹھیک ہے، تو یہ ترجمہ امار کا قمیص. ٹھیک ہے آگے بولیے. سریرن، سریر ان کے معنی بیڈ، بیڈ. خالد نام ہے. اور خالدن،
तो ये आएगा सरीरु हाँ सरीरु खालिदीन। ठीक है, तो बस। खालिद का बेड। हाँ देखिए, मिफ्ताहुल बैती, मिफ्ताहुन है एक विदाउट अलिफ लाम वाला, तनवीन वाला, माइक बंद कर दीजिए। अलबैतु ये अलिफ लाम के साथ है इसलिए सिंगल पेश है। मिफ्ताहुल बैती क्या हो जाएगा, मिफ्ताहुल बैती घर की चाबी, है ना। दुकानुन के माना दुकान, अत्ताजिरु के माना बिजनेसमैन, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, दुकान उत्ताजिरी, ताजिर, ताजिर की दुकान। ठीक है, बैतुन के माना घर, अल मुहंदिसु के माना इंजीनियर, बैतुल मुहंदिसी जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, बैतुल मुहंदिसी इंजीनियर का घर। इस्मुन के माना नाम, अल वलदु के माना लड़का, जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, इस्मुल वलदी लड़के का नाम। ठीक है, किताबुन के माना किताब, अल्लाह मालिक का नाम है, मालिक हकीकी का नाम है, माबूद बरहक का नाम है। जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, किताबुल्लाही। ठीक है, अल्लाह मालिक हकीकी का ज़ाती नाम है, पर्सनल नेम है। ठीक है, आगे बिंतुन, बिंतुन के माना लड़की। ठीक है, अतबीबू के माना डॉक्टर, जब इन दोनों को जोड़ देंगे तो हो जाएगा बिंतु तबीबी, हो जाएगा डॉक्टर की बेटी। बिंतुन के माना बेटी। उसके बाद है मिफ्ताहुन के माना चाबी, अस्सय्यारतु के माना कार, मिफ्ताहु सय्यारती जोड़ देंगे तो हो जाएगा मिफ्ताहु सय्यारती कार की चाबी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नंबर 3, इक़रा वक्तुब मा ज़ब्ती अवाखिरिल कलिमात, रीड एंड राइट। ठीक है, मा ज़ब्ती अवाखिरिल कलिमात वाइल गिविंग हरका, करेक्ट हरका एट एंड लेटर। ठीक है, यानी कलिमात के आखिर को सही हरकत देते हुए लिखिए और पढ़िए। देखिए ये भी मुजाफ मुजाफले वाली तरकीब है, स्ट्रक्चर है। ठीक है, बाबुल मदरसती, है ना, बाबुल मदरसती, बाबुल के माना होंगे दरवाजा, अल मदरसा के माना मदरसा, बाबुल मदरसती मदरसे का दरवाजा। याद रखेंगे कि मुजाफ और मुजाफले ये दोनों मिल करके सेंटेंस का हाफ पार्ट होता है। ठीक है, ये मुजाफ मुजाफले मिलकर कभी भी कंप्लीट सेंटेंस नहीं बना सकता, उसके लिए अलग से प्रेडिकेट या सब्जेक्ट अलग से लगाना होता है। हिमारुर रजुली, हिमार के माना गधा, रजुल के माना आदमी, आदमी का गधा। ठीक है, बैतुन के माना घर, हामिदुन के माना हामिद, बैतु हामिदिन हामिद का घर। सय्यारतुल मुदीरी मैनेजर क्या कहते हैं, मुदीर के माना होंगे डायरेक्टर, डायरेक्टर की कार। सय्यारतुन के माना कार, मिंदीलुन के माना रुमाल। ठीक है, अम्मार नाम है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, मिंदीलु अम्मारिन अम्मार का रुमाल। इस्मु तालिबी तालिब इल्म का नाम, द नेम ऑफ द स्टूडेंट। उसके बाद बैतुन और लफ्ज अल्लाह, बैतुल्लाह अल्लाह का घर। उसके बाद फी लगा दिया। ठीक है, तो ये जो मुजाफ पार्ट पे पेश आ रहा था, अब क्या हो जाएगा, फी लगाने की वजह से अब पेश नहीं आएगा बल्कि जेर आ जाएगा। अगरचे ये मुजाफ रहेगा लेकिन चूंकि इससे पहले हरफ जर आ गया है जो इसको जेनेटिव केस में कर दिया। फी किताबिल्लाही, कभी भी फी किताबुल्लाही नहीं कह सकते, फी के बाद आएगा तो जेर होगा। फी किताबिल्लाही अल्लाह की किताब में। ठीक है, फी के माना में। उसके बाद है मिन, यहाँ पे मन नहीं है, याद रखेंगे मिन है, मीम के नीचे जेर होगा। मिन बैतिल मुदर्रिसी। ठीक है, मिन के माने फ्रॉम होता है, से, बैत के माना घर, अल मुदर्रिस के माना टीचर, मुदर्रिस के घर से। ठीक है, उसके बाद है अला मकतबिल मुदीरी, डायरेक्टर के टेबल पर। ठीक है, नाजिम के मेज पर। मुदीर के माना नाजिम भी कह सकते हैं, डायरेक्टर भी कह सकते हैं, उर्दू कहेंगे तो नाजिम। उसके बाद है इक़रा, पढ़ें, पढ़िए। नंबर 1, अईन बैतुल मुदर्रिस, मुदर्रिस का घर कहाँ है। ठीक है, छोटे छोटे जुमले हैं, सवाल है और छोटे छोटे आंसर है। हुआ बाईदुन, वो दूर है। ठीक है, हुआ दैट होगा, हुआ बाईदुन वो दूर है। नंबर 2, अल कुरआन किताबुल्लाही,
ठीक है। The Holy Quran is the book of Allah subhanahu wa ta'ala. ठीक है, Quran is the book of Allah subhanahu wa ta'ala. कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, कहीं कोई वर्ड मीनिंग वगैरह छूटा हो या समझ में ना आया हो तो बता दीजिएगा। क्या लिखा है मैसेज? अच्छा, नीचे हो गया ना, चलिए आगे। बस तर्जमा है और कुछ भी नहीं है, बहुत आसान है। नंबर 3 से देखें, अल काबतु बैतुल्लाह, मुब्तदा खबर की तरकीब है, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट बेस्ड सेंटेंस है। अल काबा ये सब्जेक्ट हो गया और प्रेडिकेट में क्या है, मुजाफ और मुजाफिले वाला स्ट्रक्चर है, बैतुल्लाही। ठीक है, बैतुल मुजाफ है, ठीक है, और लफ्ज अल्लाह मुजाफ इलैह है, इसीलिए लफ्ज अल्लाह के आखिर में जेर आएगा, जबर और पेश नहीं आ सकता। अल काबतु बैतुल्लाही, काबा अल्लाह का घर है, काबा शरीफ अल्लाह का घर है। ठीक है। नंबर 4, मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाही, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ठीक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नंबर 5, खरजा के माना होते हैं वो निकला, ये माजी है, खरजा यखरुजु के माना होते हैं निकलना। ठीक है, इनसाइड से आउटसाइड निकलने को खरजा कहते हैं, लेफ्ट के माना में। खरजल मुदर्रिसु, मुदर्रिस निकला, कौन निकला, फाइल कौन है, इस फेल का फाइल कौन है, खरजा का फाइल कौन है, मुदर्रिस है। ठीक है, कहाँ से निकला वो बता रहे हैं, मिन के माना से, गुरफा के माना कमरा। ठीक है, और अलमुदीर ये है डायरेक्टर। ठीक है, ये दोनों मुजाफ मुजाफिले है ना। मिन गुरफतिल मुदीरी, खरजल मुदर्रिसु, मुदर्रिस निकला, कहाँ से निकला, मिन गुरफतिल मुदीरी, डायरेक्टर के कमरे से, मुदर्रिस डायरेक्टर के कमरे से निकला। ठीक है, उसके बाद है, देखिए अरबी टेक्स्ट में आम तौर से जबर जेर पेश लगा हुआ नहीं होता, खुद से पहचानना कहाँ जबर होगा, कहाँ जेर होगा, कहाँ पेश होगा। ठीक है, कहीं कहीं लगा देते हैं, कहीं कहीं हटा देते हैं, वो भी किसी मकसद के तहत करते हैं, लगाना और घटाना भी। ठीक है, नंबर 6 में है, इसमें 5 नंबर में थोड़ा सा पूछना था। हाँ बोलिए। 5 नंबर में ये पूछना था कि जैसे मुदर्रिस, खराजा मुदर्रिस मिन, तो डायरेक्टर, तो ये डायरेक्टर के मिन कमरे गुर, हाँ मिन गुरफतिल, ये मिन, मिन जो है ना ये भी फी की तरह हरफ जर है। अच्छा, ठीक है, तो मिन नहीं, गुर, मैं तो ये पूछ हाँ रहा था इसमें जो जो सब्जेक्ट है वो हाँ, मुदर्रिस है कि डायरेक्टर है, सब्जेक्ट मुदर्रिस है, और ये डायरेक्टर। डायरेक्टर यहाँ पे समझ लीजिए कि मुताल्लिकात में से, मिन के मुताल्लिकात में से। ठीक है, कि अच्छा उसके कमरे से ठीक। निकला, उस वो टॉपिक है अच्छा ही हाँ नहीं हाँ, है, वो इस सेंटेंस में वो टॉपिक है ही नहीं है। मुदर्रिस जो है डायरेक्टर के कमरे से निकला, डायरेक्टर से क्या लेना देना यहाँ पे इस सेंटेंस में। ठीक है ठीक है, ठीक है। नंबर 6 में, हादा बैतु हामिदिन, देखिए बैतु हामिद मुजाफ मुजाफले है, मुजाफ मुजाफले से मिलकर क्या हो जाएगा, प्रेडिकेट, और हाजा सब्जेक्ट। ठीक है, ये हामिद का घर है। ठीक है, हाजा बैतु हामिदिन, दिस इज द हाउस ऑफ हामिद। ठीक है, उसके बाद वाव है, वाव क्या करता है, कंजक्शन का काम करता है, यानी पीछे पिछले पीछे को यानी बिफोर को और आफ्टर को कनेक्ट करता है। ठीक है, वज़ालिका बैतु खालिदिन। ठीक है, जालिका के माने वो, बैतु खालिदिन ये भी मुजाफ मुजाफले, और वो खालिद का घर है। ठीक है, 2 सेंटेंस है इसमें, पहला है हाजा बैतु हामिदिन, दूसरा है जालिका बैतु खालिदिन। ठीक है, उसके शुरू में, जालिका के शुरू में वाव है जो कंजक्शन का काम कर रहा है, 2 सेंटेंस को एक ही सेंटेंस बना दिया वाव के जरिए से। वाव के जरिए, ठीक है। ठीक है, हाजा बैतु हामिदिन व जालिका बैतु खालिदिन, ये हामिद का घर है और वो खालिद का घर है। दिस इज द हाउस ऑफ हामिद एंड दैट इज द हाउस ऑफ खालिद। नंबर 7, इब्नु अम्मारिन, याद रखे ये इब्नु के माना सन होता है, बेटा, इब्नु के माना बेटा, अम्मार ये मुजाफिले है, इब्नु मुजाफ है। ठीक है,
याद रखेंगे इब्नू के शुरू में जो हमजा है, ठीक है, हमजा जब शुरू में आएगा तो प्रोनाउंस होगा, ठीक है, और जब बीच में होगा तो प्रोनाउंस नहीं होगा, वो भी मैं दिखा दिया, देख लीजिए, नीचे ड्राइंग करके बता दिया, ठीक है। नीचे जो लिखा हुआ है ये वबनू होगा तो हमजा जो है नहीं पढ़ा जा रहा, ठीक है। तो आईना अम्मा नहीं, आईना नहीं है, इब्नु अम्मारिन, अम्मार का बेटा, ठीक है। मुजाफ मुजाफिले का तर्जमा करते हैं तो क्या करते हैं, पहले बाद वाले को पहले बोलेंगे, फिर का के की लगाएंगे, उसके बाद शुरू वाला को करेंगे। पहले मुजाफ इलैह का तर्जमा, फिर का के की, फिर मुजाफ का तर्जमा। इब्नु अम्मारिन तालिबुन, ये सब्जेक्ट है, ये प्रेडिकेट है, अम्मार का बेटा तालिब है, ठीक है। व इब्नु यासिरिन ताजिरुन, और यासिर का बेटा ताजिर है, ठीक है, ताजिर यानी बिजनेसमैन। नंबर 8, बैतुल मुदर्रिसी बईदुन, मुदर्रिस का घर दूर है, व बैतुत ताजिरी करीबुन, और बिजनेसमैन का घर करीब है, नजदीक है। नंबर 9, हाजा मिफ्ताहु सय्यारती, ये कार की चाबी है, ठीक है। ऐन मिफ्ताहुल बैती, घर की चाबी कहाँ है, घर की चाबी कहाँ है। उसके बाद है 10 में, मन अंता या वलद, तू कौन है, ऐ लड़के तू कौन है, ठीक है। हु आर यू, ओ बॉयज, ठीक है। अना बनु, यहाँ देखें अना के बाद इब्नू आया है, मैंने अभी बताया कि इब्नू का जो अलिफ है ये तब पढ़ा जाएगा, प्रोनाउंस होगा जब इससे पहले कुछ नहीं रहेगा तब, ठीक है। तो इससे पहले अना है, तब क्या पढ़ेंगे, अनबनु, नून को बा में मिला देंगे, अनबनु अब्बासिन, मैं अब्बास का बेटा हूँ, क्लियर है एकदम। आगे है वबनु, यहाँ पे भी देखिए वाव पहले है हमजा से पहले, तो इसको पढ़ेंगे वबनु, ऐसा नहीं कहेंगे अबनु नहीं कहेंगे, वबनु, वबनु मन हुआ, और वो किसका लड़का है, वो किसका बेटा है, लड़का नहीं बेटा, इब्नु के माना बेटा, ठीक है। हुआ बनु, यहाँ भी हमजा नहीं पढ़ेंगे, हुआ बनु खालिदिन, वो खालिद का बेटा है, क्लियर है। नंबर 12, ऐन मस्जिदु, ऐन मस्जिदु, ये मस्जिद जो है मुजाफ है, ठीक है, और ये लफ्ज रसूल जो है ये क्या है, ये मुजाफ इलैह है, ठीक है। लेकिन ये लफ्ज रसूल जो है मुजाफ इलैह भी है और मुजाफ भी है, ये डबल है, कैसे वो मैं बताता हूँ, ध्यान दे। मस्जिद मुजाफ है, इसका मुजाफ इलैह है रसूल, ठीक है, इस वजह से रसूल पे जेर आएगा, मस्जिदु रसूली होगा, ठीक है। और लफ्ज अल्लाह मुजाफ इलैह है लफ्ज रसूल का, ठीक है, तो लफ्ज अल्लाह पे जेर आएगा। अब पूरे को कैसे पढ़ेंगे, मस्जिदु रसूलिल्लाही, ठीक है। और उसके बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुख्तसर दरूद है, मस्जिदु रसूलिल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐन मस्जिदु रसूलिल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद कहाँ है, ये सवाल हुआ, जवाब है हुआ फिल मदीनतिल मुनव्वरा, वो मदीना मुनव्वरा में है, मदीना की सिफत है मुनव्वरा, ठीक है। आगे 13 नंबर पे, बिन्तु हामिदिन फिल मदरसा, हामिद की बेटी मदरसा में है, व बिन्तु मुहम्मदिन फिल जामिया, और मोहम्मद की बेटी यूनिवर्सिटी में है, जामिया यूनिवर्सिटी, ठीक है। नंबर 14, इस्मुल मुदर्रिसी सईदुन, मुदर्रिस का नाम सईद है। उसके बाद फिर देखिए अलिफ प्रोनाउंस नहीं होगा क्योंकि इससे पहले वाव है, तो यहाँ पे व इस्मु नहीं कहेंगे बल्कि वस्मु कहेंगे, व इस्मु नहीं कहेंगे, वस्मुल मुहंदिसी खालिदुन, और इंजीनियर का नाम खालिद है, ठीक है। 15 में है अम्मु तालिब गनीयुन, अम के माना चचा, ठीक है, और गनीयुन के माना मालदार। अम्मु तालिबी, तालिब का तालिब के चचा मालदार हैं, ठीक है। नंबर 16, बाबुल मस्जिदी, मस्जिद का दरवाजा, मस्जिद का दरवाजा मफ्तूहुन, खुला है, खुला हुआ है, बाबुल मस्जिदी मफ्तूहुन, मस्जिद का दरवाजा खुला हुआ है। व बाबुल मदरसती मुगलकुन, उसी का उल्टा, मुगलकुन के माना बंद, ठीक है, और मदरसा का दरवाजा बंद है।
نمبر 17 میں ہے خالو حامدن فقیرن. خال کے معنی ہوں گے ماموں، ٹھیک ہے، ام کے معنی چچا. خالو حامدن فقیرن، حامد کے ماموں ماما یا ماموں غریب ہیں، فقیر کے معنی غریب. نمبر 18 سیارت عباس، عباس کی کار، فی الشارع سڑک، سڑک میں ہے، سڑک میں نہیں بلکہ یہاں پہ میں سے نہ کر کے سڑک پر کریں گے. ہاں ہاں ٹھیک ہے، سڑک پر ہو جائے گا. سمجھ میں آیا نا؟ تو یہ فی کا جو مطلب آپ نے بتایا تھا، ہاں فی کا واستو میں پہلے کیا مطلب بتایا تھا اس کا؟ میں بتایا تھا، میں بتایا تھا، ایسا انگلش دونوں میں بھی سینس ہوتا ہے. نکلتے ہاں ہیں، دونوں ہاں ہاں سینس نکلیں گے. بالکل ایسا انگلش میں بھی ہوتا ہے. ہاں ہاں نکلتا ہے. 30 زیادہ نہیں ہے، تھوڑا ہی ہے 30 پہ. دیکھیے 19 میں ہے ابن من انتا، تو کس کا بیٹا ہے. ٹھیک ہے، ابن من انتا، تو کس کا بیٹا ہے، سوال ہے. تو جواب ہے انا ابن المدرس، میں مدرس کا بیٹا ہوں. ٹھیک ہے. نمبر 20 این الکلب، کتا کہاں ہے. ہوا تحت السیارتی، تحت کے معنی کیا ہوں گے، نیچے. تحت ایز اے مضاف استعمال ہوگا. ٹھیک ہے، اسی لیے اس کے بعد والا نام مضاف الیہ ہوگا. وہ کار کے نیچے ہے. آگے دیکھیے نمبر 5 میں ہے کون جملن مفیدتن بمل الفراغی فیما یلی. ٹھیک ہے، کون کے معنی ہوں گے میک. ٹھیک ہے، جملم مفیدتن، میک کیا کہتے ہیں بینیفیشیل سینٹینس. ٹھیک ہے، یوزفل سینٹینس، بینیفیشیل نہیں یوزفل سینٹینس. مفید کا ترجمہ ہوگا یوزفل سینٹینس. جملن کے معنی ہوں گے سینٹینس، مفیدتن کے معنی یوزفل. ٹھیک ہے، میک یوزفل سینٹینس بمل الفراغی، بائی کیا کہتے ہیں بمل الفراغی فیما یلی، یعنی خالی جگہوں کو بھرتے ہوئے، خالی جگہوں کو بھرتے ہوئے. بمل ال کی انگریزی یاد نہیں آ رہی ہے، بمل الفر. ہاں ہاں دیکھیے بمل کو بتا رہا ہوں بھرنا، الفراغ کے معنی خالی. کہاں ہے وہ خالی جگہ، فیما یلی، فالوونگ، فالوونگ یعنی مندرجہ ذیل. ٹھیک ہے، دیکھیں نمبر 1 میں ہے البیت دیا ہوا ہے، مضاف پارٹ لگانا ہے، مضافلے دیا ہوا ہے. جلدی جلدی کر دیتے ہیں. باب البیتی مغلق، گھر کا دروازہ بند ہے، یہاں باب لگے گا. ٹھیک ہے. نمبر 2 میں ہے خالی جگہ ہے، اینا، اس کا خالی جگہ، اس کا سیارہ. تو کہیں گے اینا مفتاح السیارتی، کار کی چابی کہاں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد 3rd میں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول، لفظ اللہ یہاں پہ لگائیں گے. کلیئر ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد 4th میں ہے طبیبی بعید، طبیبی بعید ہے، کیا کہیں گے. ہاں ٹھیک ہے بیتن، ٹھیک ہے صحیح ہے، بیت الطبیب بعید، ڈاکٹر کا گھر دور ہے، یہاں پہ بیت لگائیں گے. اس کے بعد 5 میں القرآن کتابو ہے، لفظ اللہ یہاں لگائیں گے، القرآن کتاب اللہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد خدیجۃ حامدن، خدیجۃ حامدن کیا لگے گا مضاف الیہ یہاں پہ. نہیں نہیں نہیں، یہاں پہ ایسا لگ رہا ہمیں خدیجہ یہاں پہ ہونا چاہیے اور خالی جگہ یہاں پہ ہونا چاہیے، کچھ ایسا لگ رہا ہے. کیا لگائیں جی جی جی. نمبر 7 میں ہے انا. ٹھیک ہے، یہاں لگائیں گے ابنو، انا ابن المدرس، میں مدرس کا بیٹا ہوں. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں لگائیں گے قلم، قلم الطالب مکسور. ٹھیک ہے، طالب علم کا قلم ٹوٹا ہوا ہے. ٹھیک ہے، مکسور کے معنی ٹوٹا ہوا. اس کے بعد ہے یہاں لگائیں گے بیت، لگائیں گے
باب البیتی مفتوح، گھر کا دروازہ کھلا ہے. پھر 10واں میں ہے خرج المدرس من غرفت غرفہ لگائیں گے، من غرفت المدیری، خرج المدرس من غرفت المدیری. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہے صحیح جی یہ سینٹینس ہے 10 نمبر کا جو سینٹینس ہے یہ لگا تو دیا خالصتان کو. ہاں اس کا معنی ہاں، غرفتن کے معنی کمرہ، کمرہ. اچھا کمرہ کمرہ. ٹھیک ہے، دیکھیے صحیح ترکیبات التالیہ، یعنی یہاں پہ کچھ اسٹرکچر دیے ہوئے ہیں جو غلط ہے، غلط اسٹرکچر کو صحیح کرنا ہے. ٹھیک ہے، القلم الطالبی صحیح ہوگا، کیا ہونا چاہیے؟ میں نے کیا بتایا کہ مضاف پہ الف لام نہیں آتا ہے، تو پھر اس ہاں الف لام ہٹ جائے گا، الف لام ہٹ جائے گا، ہٹے گا نا. چلیے اس کے بعد ہے باب السیارتو ہے، غلط کیا ہے اس کو ریڈ کر دے رہا ہوں میں، باب السیارتی ہونا چاہیے تھا نا. ٹھیک ہے، ترجمہ کیا ہوگا باب السیارتی کا؟ کار کا دروازہ. ٹھیک ہے، اس کے بعد بنتو حامدن ہونا چاہیے تھا نا، یہاں پہ کیا ہے پیش دیا ہوا ہے حامد کی بیٹی. آپ تھوڑا قریب ہو کر بولیں، آپ کی آواز بالکل دور سے آتی ہے. ٹھیک ہے، بنتو حامدن. ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھیں مضاف پہ الف لام نہیں ہوتا، یہاں پہ کیا غلطی ہے؟ الف لام لگا دیا. رسول اللہ ہی ہونا چاہیے تھا نا، الرسول اللہ کر دیا ہے. غلط ٹھیک ہے، ہے، الف لام ہٹ جائے گا یہاں سے. ہاں اسم الولدہ غلط ہے نا، اسم الولدی لڑکے کا نام. اس کے بعد ابن المدرسی، اس میں کیا غلط ہے؟ تنوین دیا ہوا ہے تنوین مضاف. نہیں رہے گا، ایک سنگل پیس رہے گا. ہاں بالکل سمجھ میں آیا نا کیا کیا کرنا تھا. ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ ہوگا کریکٹ دی فالوونگ اسٹرکچر. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. آگے ہے محمد. ٹھیک ہے، محمد پہ تنوین ہوگا، بتایا ہے کہ بائی ڈیفالٹ کوئی بھی نان عربی میں جو ہوگا اس پہ رفع ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی پیش ہوتا ہے، 2 پیش یا 1 پیش ہوگا. ٹھیک ہے، ٹھیک. تو یہاں پہ تو تنوین ہے، لیکن ہاں یا حرف ندا کے بعد کوئی نام آئے گا تو اس پہ کیا ہوگا؟ سنگل پیش ہوگا. ابھی سنگل بتایا پیس. میں نے. ہاں یا محمد، یا یا کیا ہے حرف ندا ہے، محمد کیا ہے منادا ہے، منادا پہ سنگل پیش ہوتا ہے. ٹھیک ہے، استاذن کے معنی ایک استاذ، یا استاذو اس پہ کیا ہوگا؟ اس یا پہ سنگل پیس استاد ہاں یا استادوں میں. ہاں یا استاذو. ایک منٹ. ہاں یا استاذو ہوگا. ہاں آگے ٹھیک ہے. دیکھیے خالدن یا خالدو. ٹھیک ہے، اے خالد. ولدن یا ولدو، اے لڑکے. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ 5 گیا نا؟ نمبر میں تو حرف ندا کے بعد جو بھی آئے گا سنگل پیش. 5 نمبر میں تو یہ کریکٹ ہی لکھے ہیں سب، مطلب کیا ان کو کریکٹ ہٹا کے لکھے ہیں؟ بتایا کہ محمدون ہے، اور لیکن وہ لگنے سے یہ یا لگنے سے سنگل پیس ہو گیا. ہاں ہاں سب نہیں، دونوں کا یوز بتائیں، دونوں کو دکھا کر کے صحیح لکھ کر کے اچھا دکھائے ہیں، ہاں بتائیں. دکھایا ہے. ہاں ٹھیک ٹھیک اس میں صرف سمجھنا کرنا ہے، نہیں کچھ. ہاں واچ ٹھیک ہے کرنا، ٹھیک دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے اقرا ٹھیک وکتب ہے. ما ضبطی اواخر الکلمات، پڑھیے اور لکھیے آخری کلمہ کو صحیح حرکت دیتے ہوئے. ٹھیک ہے، ہاں یا علیو کیا ہوگا؟ یا علی یو علیو. سنگل پیس ہو جائے گا، ڈبل لگائے. ٹھیک ہے، یا عباسو. ٹھیک ہے، عباسو آئے گا. اے ٹھیک ہے. علی اے عباس. ٹھیک ہے، شیخون تنوین ہوگا نا یہاں، ہاں خون ہوئے گا. ٹھیک ہے، یا صحیح خون. شیخو، یا شیخو. صحیح خون. یا رجولو. یا ٹھیک ہے، رجو. ٹھیک ہے، یا یاسرون. یاسرون نہیں، یہ جو یاسرون ہوگا. یا آیا تو سر. یہ یا یاسر کا اپنا پرسنل یا ہے. اچھا اچھا ہاں ٹھیک ہے، یاسرون ہوئے گا پھر. ہاں یا اچھا عمارون، یا عمارو. ہاں عمار ہوئے گا. ٹھیک دکتورون کے معنی ڈاکٹر، ٹھیک ہے. دکتورون تنوین ہوگا، یا دکتورو تنوین نہیں ہوگا. اس میں تھوڑا سا میرے کو پوچھنا ہے، یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو یاسین اور را لکھا ہوا ہے،
تو یہ نام میں یہ آیا ہوا ہے، اس لیے ہاں ہاں یہاں پہ ڈبل آئی ہے، ٹھیک ہے. جی جی اور جی یہ جو جی بعد میں جو آیا ہے یا یہ وہ حرف وہ لگائے مطلب. حرف ندا. ہاں تو یہ حرف ندا ہے، تو اس لیے یہاں پہ سنگل پیش آئے گا. دیکھیے دیکھیے یہ حرف ندا نہیں ہے، ہاں یہ یہ والا جو نہیں ہے، ہے بعد والا، حرف ندا نہیں ہے، باقی بعد سبھی میں والا. حرف ندا ہے. ٹھیک ہے بس ٹھیک ختم ہے بات. ٹھیک ہے ٹھیک. دیکھیے آگے تھوڑا سا بچ رہا ہے. کتاب من ھذا، یا کس کی کتاب ہے، بتاتے جائیں. یا کس کی کتاب ہے، اپنے حساب سے بھی بتا سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں کتاب کے حساب سے. ٹھیک ہے. کتاب من ھذا، یا کس کی کتاب ہے، تو جواب دے سکتے ہیں کہ حمید کی کتاب ہے. ھذا کتاب حامدین، پوری بات کہیں گے نا. حاضہ حاضہ ھذا کتاب. کتاب حامدین. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اسی اسٹرکچر پہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا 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 ٹھیک ہے. سوال تو آپ کا ہو گیا سبھی میں. ہوں. قلم من ٹھیک. ھذا، ٹھیک ہے. ہاں قمیص من ھذا، بیت من ھذا، سریر من ھذا. سوال کلیئر ہو گیا. ایک بار یہ جو کتاب والا پرشن ہے اس کو ایک بار پھر سے کلیئر، اس کا اتر بھی کلیئر کر دیجیے کیسا آئے گا. کتاب سنیے من ھذا یہ ہے کس کی کتاب ہے، یہ تو ہو گیا کلیئر. اس کا کتاب آنسر کیسا؟ دے رہے کتاب من ھذا، یہ کس کی کتاب ہے، تو جواب دیں گے ھذا کتاب حامدین. حاضہ ٹھیک ہے. کتاب. ھذا کو پہلے لائیں گے. ٹھیک ہے. ہاں حاضہ کو پہلے لیا ہے. ہو گیا ھذا کتاب حامدین. دوسرے میں سوال اچھا ہوگا ہاں ٹھیک. قلم ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک آ گیا. قلم آگے من سمجھ میں آ ھذا. گیا، بالکل بالکل کلیئر. یہ مین ہٹ جائے گا جی آنسر میں. آگے ٹھیک ہے سنیے. ٹھیک. قلم من ھذا، یہ کس کی قلم ہے. ٹھیک ہے. تو جواب ہم دیں گے ھذا حامد قلم. حاجہ حاجہ قلم. حامدین یا پھر محمودین، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے قمیص من ھذا، یہ کس کی قمیص ہے، تو کہیں گے ھذا قمیص زیدین، یا زید کی ٹھیک ہے قمیص. پھر ٹھیک ہے بیت من ھذا، یہ کس کی گھر ہے، کس کا ٹھیک گھر ہے. ٹھیک. ٹھیک ہے. تو ھذا بیت صادقین. ٹھیک ہے. اس کے بعد سریر من ھذا، یہ کس کی بیڈ ہے، بیڈ ہے. کس کی چارپائی ہے. ٹھیک ہے. سری. تو کہیں گے ھذا سریر کامل. ٹھیک ہے. یا ٹھیک کامل ہے کی چارپائی ہے. ٹھیک ہے آگے ٹھیک ہے. اسمن کے معنی نام. اسم الولد محمد، لڑکے کا نام محمد ہے. وسم البنتی بتا دیا، حمزہ پروناؤنس نہیں ہوگا بیچ میں. وسم البنتی زینب، لڑکی کا نام زینب ہے. اسم المدرس حامد، مدرس کا نام حامد ہے. مسم المدیر، ڈائریکٹر کا کیا نام ہے. ما اسم المدیر، تینوں مل کر کیا ہو جائے گا، مسم المدیر. مسم المدیر. ٹھیک ہے. ڈائریکٹر کا کیا نام ہے، واٹ از دی نیم آف دی ڈائریکٹر. ٹھیک ہے. ابن کے معنی بیٹا. ابن خالد فی المدرسہ، خالد کا بیٹا مدرسہ میں ہے. وابن حامد فی الجامعہ، حامد کا بیٹا جامعہ میں ہے. جامعہ یعنی یونیورسٹی. ٹھیک ہے. ابن المدرس فی الفصل، مدرس کا بیٹا کلاس میں ہے. ٹھیک ہے. این ابن المدیر، ڈائریکٹر کا بیٹا کہاں ہے. ٹھیک ہے. تو جواب دیں گے ابن المدیر فی المیدان، ڈائریکٹر کا بیٹا میدان میں ہے. ٹھیک ہے. میدان کی عربی میدان بھی آتی ہے. ٹھیک ہے. آگے دیکھیے، بس زیادہ نہیں ہے، 2 صفحہ ہوگا، لاسٹ ہے. اقرا ما یلی مراعیا قواعد نطق حمزۃ الوصل، حمزہ وصل کے قاعدے کی رعایت کرتے ہوئے پڑھیں. ٹھیک ہے. مندرجہ ذیل پڑھیں. ابن محمد، حمزہ وصل کی رعایت کیا کرنا ہے، وہ یہ کرنا ہے کہ شروع میں اگر آئے گا تو پروناؤنس ہوگا، بیچ میں آئے گا تو نہیں ہوگا. یہی رعایت کرنا بس. ابن محمد مضاف مضاف لہ ہے. فی العراق، محمد کا بیٹا عراق میں ہے. بیچ میں آ گیا اب یہاں پہ کیا، حمزہ، تو پروناؤنس نہیں ہوگا. وابن حامد فی الہندی، اور حامد کا بیٹا بھارت میں ہے. ٹھیک ہے. نمبر 2 خرج ابن، یہاں پہ دیکھیے خرجہ کے بعد ہے تو ان دونوں میں مل جائے گا، کیا ہو جائے گا، خرج ابن الطبیبی. ٹھیک ہے. یہ دونوں مضاف مضاف لہ. ٹھیک ہے. لیکن خرجہ میں مل رہا ہے تو حمزہ جو ہے پروناؤنس نہیں ہو رہا، ختم ہو جا رہا ہے. ٹھیک ہے. خرج ابن الطبیبی من البیت. ٹھیک ہے. ڈاکٹر کا بیٹا گھر سے نکلا.
उसके बाद है ज़हब इब्नु ताजिरी, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं, ये जो हमजा वस्ल वाला ध्यान में रखिएगा, कभी प्रॉब्लम नहीं होगा इंशाल्लाह। बीच में आएगा हमजा वस्ल प्रोनाउंस नहीं होगा, शुरू में आएगा प्रोनाउंस होगा। ज़हब इब्नु ताजिरी इला सूक़ी, ताजिर का बेटा बाजार गया, ज़हबा के माने जाना, वो गया। नंबर 4 में है इस्मुल मुहंदिसी फैसलुन, इंजीनियर का नाम फैसल है, ठीक है, इंजीनियर का नाम फैसल है। वस्मुत तबीबी, यहाँ अलिफ प्रोनाउंस नहीं होगा, वस्मुत तबीबी मसऊदुन, और डॉक्टर का नाम मसऊद है, ठीक है। फिर यहाँ देखिए हमजा बीच में प्रोनाउंस नहीं होगा, यही इसीलिए टॉपिक लगाए, हेडिंग लगाया है इन्होंने। हाँ, मस्मुर रजूली, ठीक है, इसमें क्या है मुजाफ है और रजूल क्या है मुजाफ इलैह है। मस्मुर रजूली, व्हाट इज द नेम ऑफ द मैन, ठीक है, आदमी का नाम क्या है। छठा में है इब्नु मन अंता, तू किसका बेटा है, ठीक है। इब्नु में शुरू में हमजा पढ़ा जाएगा, ठीक है, इब्नु कहेंगे, हमजा को हटाएंगे नहीं वरना पढ़ ही नहीं पाएंगे। अब यहाँ पे देखें बीच में है अनबनु कहेंगे, हमजा जो बीच में है गिरा देंगे, प्रोनाउंस नहीं करेंगे, साइलेंट कर देंगे हमजा को। अनबनुल वजीरी, मैं वजीर का बेटा हूँ, वजीर यानी मिनिस्टर, ठीक है। आगे देखें, बस कंप्लीट होने वाला है। अल कलिमातुल जदीदा, अर रसूलु, रसूल पैगंबर, ठीक है। अल काबतु, काबा, यहाँ पे जबर लगा हुआ है, जबर सही नहीं है, पेश लगेगा, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया बाय डिफॉल्ट अरबी में कोई भी नाम जो होगा उस पर रफा होगा, रफा कहते हैं पेश को, ठीक है। और एक पेश कब होगा, जब उसके शुरू में अलिफ लाम होगा, और जब उसके शुरू में अलिफ लाम नहीं होगा तो दो पेश होगा। क्लियर है एकदम। अल इस्मु नाम, अल इब्नु बेटा, अल अम्मू चचा, अल खालू मामू, इन दोनों को क्या कहेंगे, अंकल कहेंगे इंग्लिश में, ठीक है। इंग्लिश में चचा और मामू दोनों के लिए अंकल आता है ना, अंकल आता है, हाँ ठीक है। अल हकीबतु बैग, अस्सय्यारतु कार, ठीक है। सब जहां जहां अलिफ लाम लगा हुआ है तो उस पे क्या आएगा, सिंगल पेश आएगा। अश्शारिउ सड़क, ठीक है। मुगलकुन के माना क्लोज, बंद। तहता, तहता पे क्या आएगा, जबर आएगा, याद रखेंगे, ठीक है। ये क्या है, एडवर्ब है, इस पे जबर आएगा, हमेशा याद रखेंगे। और हुनाका भी एडवर्ब है, तो ये क्या आएगा, इस पे भी जबर आएगा, हुनाका। ये दोनों एक्सेप्शनल, ठीक है, इस पे जबर सही है, गलत नहीं है, ठीक है। मुहंदिसु इंजीनियर, ठीक है। अब देखिए इस पूरे लेसन का आज घंटे में 1 घंटा 3, इस पूरे लेसन का माहसल है और खुलासा है, इन्होंने किस बता दिए, ठीक है। सय्यारतुल मुदर्रिसी, मुदर्रिस का कार, ठीक है। ये सय्यारा पार्ट क्या है, मुजाफ है, और ये मुदर्रिस पार्ट क्या है, मुजाफ इलैह है। ये माहसल है पूरे इस चौथा लेसन का, जो आज चौथा नहीं 5वें का खुलासा है। पूरे लेसन में यही पढ़ाई हुआ है ना, पूरे का यही हुआ, मुजाफुल मुजाफिल, ठीक है, का इस्तेमाल ही हुआ। बाब और क्या कहते हैं कंक्लूजन, जी ये हुआ स्टाइल। चलिए कोई तो बता दीजिए, टाइम तो लगेगा ही, चूंकि कम लोग आ रहे थे शुरू में भी, वो इसलिए शॉर्ट हो रहा था क्लास, वरना शुरू से बात है कि 1 घंटा पढ़ाना इंशाल्लाह नहीं होगा, 2 मिनट होते हैं, ठीक है। कोई काम है, ये कोई नॉर्मल काम नहीं, कोई खेल और मजाक नहीं है, ठीक है। सीरियस काम है, 1 लोग आए या 2 लोग आए कोई मैटर नहीं, मुझे कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। ठीक है। टाइम जो है 1 घंटा इंशाल्लाह पूरा लगेगा। हाँ, लगने दो, कभी शॉर्ट लेसन नहीं लगेगा, आवाज नहीं आ रही ठीक से।
کی طرف سے ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک اگر میں نے پڑھایا جی بولیے. ہاں یہ آواز کٹ رہی تھی ابھی تھوڑی آپ کی.